औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और ईमान वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह से दुआ किया करें कि अल्लाह पाक मुझे हिकमत और दानाई अता फ़रमाए। कुरान पाक में भी है ना, और अल्लाह फरमाते हैं कि जिसको मैंने हिकमत अता फ़रमाई ना, मैंने उसको एक बहुत बड़ा ख़जाना अता फ़रमाया। हमारी बातों में, हमारी सोच में, हमारे काम जो भी है ना, वो सारे हिकमत वाले हों। कोई ना कोई उनके अंदर बेनिफिट छुपा हुआ हो। ये नहीं कि फ़जूल की बातें, फ़जूल के काम चल रहे हों जिनके अंदर किसी किस्म का कोई फ़ायदा ना अपने लिए ना दूसरों के लिए। तो ये रब से ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह पाक मुझे हिकमत और दानाई अता फ़रमा। जब हिकमत और दानाई मिलती है ना, तो ज़िंदगी काफ़ी आसान हो जाती है। ज़िंदगी की मुश्किलात काफ़ी हद तक कम हो जाती है। जिस चीज़ की लगन इंसान के दिल के अंदर आती है ना, तड़प आती है ना, वो एक ना एक दिन मिल जाती है। अल्लाह उसको ज़रूर देते हैं, बशर्तिया कि वो जायज़। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमको पढ़ने की, सुनने की, इस पर अमल करने की। और एक और बात है कि बहुत सारी बातें या बहुत सारे काम हम ऐसे कर जाते हैं, बातें ऐसी कर जाते हैं जो दूसरों के लिए तकलीफ़ का बायस, हालांकि हमारा इरादा नहीं होता, इरादे से नहीं करते। और जब हिकमत और दानाई आती है ना, तो हम उस चीज़ से भी बच जाते हैं, हमसे वो भी नहीं होती। तो सबक हमारा सूरत तौबा चल रही है, आयत मेरी आज है 102 102। अब पीछे जो बात क्या चल रही थी, वो मुनाफिकों की हमने बात की थी कि मदीना के अंदर और मदीना के बाहर देहात में इतने चालबाज मुनाफिक हैं या रसूलल्लाह, आप भी नहीं उनको जानते, अल्लाह उनको जानता है। फिर अल्लाह ने सब नेम बताए थे अपने नबी को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेम लेकर उनको मस्जिद से बाहर निकाला था। वो सारी बात हुई थी हमारी। अब यहाँ पर अब दूसरी बात चल रही है, यहाँ पर उन मुसलमानों की चल रही हैं जो मुनाफिक बिल्कुल नहीं थे, नाउज़ बिल्लाह, मोमन थे, सहाबाए किराम थे, थोड़ी सुस्ती कर गए ग़ज़वा तबूक में जाने पर। व आखरून तरफू, और बास ऐसे हैं दूसरे ना तरफ जिन्होंने इतराफ़ कर लिया, मान लिया, बिज़ुनूबिहिम, अपना गुनाह, खलतू, मिलाया, अमलन सालिहान, नेक अमल को, व आखर सय्या, दूसरे बुरे के साथ। ऐसे भी हैं। अब उनकी बात हो रही है, कुछ ऐसे मुसलमान मोमन हैं कि जिन्होंने अपने जो बुरा काम किया था, ग़ज़वा तबूक में रसूलुल्लाह के साथ नहीं जा सके, और उन्होंने जो उससे पहले अच्छे काम किए हुए थे उसके साथ इस बुरे काम को मिला दिया। और अच्छी बात उनकी ये है कि उन्होंने इतराफ़ कर लिया, या रसूलुल्लाह गलती हो गई हमसे। वसल्लाहु, उम्मीद है अल्लाह अयतूबा, माफ़ करे, अलैहिम, इनको, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, गफ़ूरुर रहीम, बख्शने वाला मेहरबान है। खुज़, आप लें। अब उनकी माफ़ी का ऑर्डर आ गया था, ये किस्सा हम पढ़ते हैं आगे। खुज़, लो, मिन अम्वालिहिम, इनकी माल, सदक़तन, सदक़े के तौर पर, तो तहिरुहुम, के उनको पाक कर दे वो, व तुज़क्कीहिम, और अच्छा, सदक़तन उनकी माल के से ज़कात, व तुतहिरुहुम, और पाक करे, व तुज़क्कीहिम, और तरबियत बिहा, इसके ज़रिए उनकी तरबियत, व सल्ली अलैहिम, और उनके लिए दुआ कर और दुआ दे इनको। इन्ना, बेशक, सलाता का, तेरी दुआ, अल्लाह पाक नबी को फरमाया है, या रसूलल्लाह, आपकी दुआ, साकनुल, आसूदगी है लहुम, उनके लिए अच्छाई है उनके लिए। वल्लाहु, और अल्लाह, समीउन अलीम, सुनने वाला, जानने वाला है। देखो, ये वो लोग हैं, इन्होंने मुनाफिकीन की तरह बहाने नहीं तराशे, ठीक है। ये अपनी ग़ज़वा तबूक पर गैर हाज़िरी की वजह से शर्मिंदा थे, नादम हुए बहुत ज़्यादा, और उन लोगों को अल्लाह ताला ने माफ़ी की उम्मीद दिलाई है। मुसलमानों की ये
ضعف الہمتی، ہمت نہیں تھی، قائلی کی، سستی کی، غفلت کی بنا پر غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئی تھی۔ یہ دو قسم کے لوگ تھے، ٹھیک ہے، یہ پہلی قسم کے لوگوں کا ہم نے ترجمہ پڑھا ہے، بتا رہی ہوں۔ وہ لوگ تھے کہ جب انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غزوہ تبوک سے واپسی کا سنا تو شرم اور ندامت اور شرمندگی کے مارے ان لوگوں نے اپنے آپ کو مسجد نبی کے جو ستون تھے ان ستونوں کے ساتھ باندھ دیے اور قسم کھائی کہ جب تک اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود ہم کو نہیں کھولیں گے ہم کبھی اپنے آپ کو نہیں کھلوائیں گے، اسی طرح بندے رہیں گے اور یہیں پر ختم ہو جائیں گے۔ انہوں نے خود اپنی سزا خود ہی تجویز کر لی تھی۔ شرمندگی ہوئی، یہ ہم نے کیا کیا، ہم رسول اللہ کے ساتھ کیوں نہیں گئے؟ تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے نہ کوئی عذر تراشا اور بس باندھ دیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو باندھا ہوا دیکھا تو رسول اللہ نے فرمایا جب تک مجھے اللہ پاک آرڈر نہیں کریں گے تو میں ان کو نہیں کھولوں گا، ٹھیک ہے۔ دوسری علم یعلم، کیا وہ نہیں جانتے ان اللہ کہ بے شک اللہ ہوا وہ ہے یقبل التوبۃ جو توبہ قبول کرتا ہے عن عبادہ اپنے بندہ سے۔ یہاں پر توبہ قبول ہوگی، انہیں پتہ نہیں، اللہ پاک فرما رہے ہیں، ان کو نہیں معلوم اللہ پاک توبہ کو قبول فرماتا ہے جو سچے دل سے توبہ کرتا ہے۔ وَيَأْخُذُ الصَّدَقَاتِ اور لیتا ہے صدقات زکاتیں، وَأَنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ هو التواب الرحیم، وہی تو بخشنے والا مہربان ہے۔ یہ اوپر والے لوگوں کی پہلے قسم کے جو لوگ مومن مسلمان تھے ان کی توبہ قبول ہوگی۔ وَقُلْ اور ان سے کہہ دو، قُلِ اعْمَلُوا ان سے کہو کہ عمل کیے جاؤ، فَسَيَرَى اللَّهُ ان قریب پھر آگے بھی اللہ دیکھے گا عملکم تمہارے عملوں کو، ورسول اور اس کا رسول، والمؤمنون اور مومن بھی، وَسَتُرَدُّونَ پھر تم لٹائے جاؤ گے اِلیٰ عالم الغیب والشہادۃ اس ذات کی طرف جو علم رکھتی ہے ظاہر کا بھی اور غائب کا بھی، فَيُنَبِّئُکُم پھر وہ بتائے گا آپ کو بما کنتم تعملون جو عمل تم کرتے رہے ہو۔ یہاں تک پہلے کے اب دوسرے لوگ ہیں وآخرون اور بعض مرجونا کی ڈھیل میں پڑ گئے، ملتوی کر دیا گیا امر اللہ ان کا کام اللہ پاک نے، اللہ پاک کی طرف سے، اما یعذبہم چاہے ان کو عذاب دے، اما یتوب علیہم یا معاف کریں۔ واللہ علیم حکیم اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ یہ دوسرے لوگ تھے جنہوں نے نہ کوئی عذر تراشا اور نہ اپنے آپ کو مسجد کے ستونوں سے باندھا، بلکہ جب آپ تشریف لائے تو خدمت میں حاضر ہو کر سچ سچ عرض کر دیا، کہہ دیا قصوروار ہیں، شرمندہ ہیں، یا رسول اللہ جو حکم دیں آپ اس کے لیے تیار ہیں، جو سزا دیں اس کے لیے تیار ہیں، کوئی عذر نکالی، سچی بات آ کے کہہ دی۔ یہ پہلی آیت جو ہے نا وآخرون اعترفوا بذنوبہم